अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं व्यूवर्स? सब खैरियत से हैं? शुक्र अल्लाह का। आप लोग सोच रहे होंगे कि अज भट्ट होना किचन चेंज किते हैं। किचन नहीं चेंज किते हैं, किचन मेरा वही है। ये मेरे दोस्त हैं बड़े अच्छे, उन्हें मैं आख्या भट्ट जी कलेजी खानी है तो शरत ये कि कलेजी तुसां बनासो मेरे घर ही, मेरे सामने बह के बनाओ। मैं क्या जी राणा साहब ये कोई टेंशन वाली गल है, तुसां घर बह के बनासा। तो मैं आया अज कलेजी बनान, किहड़ी तवे वाली, इतना बड़ा तवा है, गोल तवा है, बहुत महंगा ने, मगर मैं आंदा है बड़ा संगी है ना, क्या करा। हाँ मैं याद आया, मैं भुल ही गया, अज ईदी ना दुआ दिहाड़ा है, तो मेरी तरफों तुसां की ईद दुआ दिहाड़ा मुबारक। ठीक हो गया जी। हुण मैं बनासा ने तवे वाली कलेजी, तो कलेजी भी थोड़ी जी तो नहीं है, तो क्यों तरह फिर कलेजी बनाना गेंजा। कलेजी तो कदर इधर ये कलेजी तुसां ये ना समझो कि मैं बोरी लैके रिशापत लैके फिरना रहा तो कट्ठी की, वही कलेजी है जी राणा साहब वैड़े आते सन। तो माशाल्लाह वो कलेजी भी तो दिल भी, ये वो कलेजी बनासा। इस हुण कपसा टुकसा तवे दे टका टक ये बनासा, फिर खासा भी। ठीक हो गया ना। हुण जरा रेसिपी शुरू करसा मैं। तो जनाब होगी ने कलेजी टका टक छोटे छोटे पीस किए, इधर तक जरा ये हुण असां ए तवा तो कदरा मेरा तवा है ज़बरदस्त, टक हुण इस तैयार करसा, घ्यो पासा, लहसुन अदरक ना पेस्ट पासा, तो फिर तैयार। नाल एक होर भी गल दसां ने, वो जिहड़ा होंदा ना ग्रीडियंट्स, क्या होंदा इंग्लिश ग्रीडियंट्स, वो मेरे को नहीं दसन उन्होंने। हुण ये बस शुगल मेले च बनाना कलेजी। संगीत मैं तुहानूं दस्सिया मेरा भरा बड़ा दोस्त भी है हाजी साहब, उन्हें आख्या तू मेरे घर आ बड़ा। हूँ इतने मैं ग्रेडियंट्स दे ये दे वो ख़त्म, हूँ बनासा जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जनाब असां पाना घ्यो, घ्यो तको वाह, तवा गर्म आ गए ठीक है ना। अल्लाह खैर करे, अल्लाह ताला मुश्किल आसान करें, अल्लाह परेशानियाँ दूर करें ने। हूँ पासा लहसुन अदरक ना पेस्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या ज़बरदस्त खुशबू आ रही है, हाँ जी। लहसुन अदरक ना पेस्ट उसी ने जिले ब्राउन जरा गया, फिर उस तो बाद असां पासा कलेजी पासा ना, कलेजी तो बाद असां फिर मसाले पासा, टमाटर पासा, तैयार करसा। ये आम जी कलेजी नहीं भी बननी, ये गोरा बड़ पे बनाना कलेजी, खास हो ना एक बार तो पता लग सी कलेजी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लो जी कलेजी हुण पासा ने, तो साड़ा हो गया ने लहसुन अदरक ना ब्राउन। ये कलेजी तक कलेजी सारी नहीं पानी है, तको थोड़ी थोड़ी करके पकासा है तको अदर स्टाइल तक जी। हाँ मर्जी थोड़ा स्टाइल ही, क्या बात है। थोड़ी थोड़ी कैमरा मैन नहीं जरा, कैमरा मैन है रखना पे पहली खुशबू आई ना, लहसुन अदरक की खुशबू आई से मूँह पानी आने लग गया। तो जिले कलेजी तैयार हो सी, अज ईदी ना दिहाड़ा, अज देसा जी खलासा कैसा खा रोज़ मंगना रहना, ईदी ने दिहाड़े भी बंदा ना देवे। चलो जी ईद वाला दिहाड़ा खा, जितनी खानी है पई है, तक जरा जितनी पई है खा। टमाटर है बरीक बरीक कटो, और जिस तरह अपने ना अपना छुरी ला गया देखो, अज ना कैप पाई है, अज तुम दसिया ईदी ना दिहाड़ा है ना, तो अज कैटरिंग शैटरिंग वाला काम वो वाला नहीं है, शैफ वाला। माशाल्लाह बहुत प्यारी खुशबू है, माशाल्लाह।
کوئی اساں کی بھی لفٹ کرا چھڑیا کرو ہاں جی عیدی نہ دیہڑا کوئی اساں کی بھی مبارک آ چھڑیا کرو تے یہ جڑا تساں لائک کرنے ہو نا ماں بڑی خوشی ہوندی نے سبسکرائب کرنے ماں بڑی خوشی ہوندی ہے تے ٹماٹر تکو اگر ٹماٹر پیسن میں تو آ کے میں ذرا لا کے نہ یہ نہ ہوئے کلیجی ساری سڑی ہوئے تساں کہ سمجھا سیویاں کھان لگا سیویاں نہیں سوکھا دھنیا ہے یہ بان ہے سمجھ گیا نا ہوں میرے کو یہ نہ پوچھو کتنی چمچہ پہ پانے یہ گرم مسالہ پیسے آ یہ اس آخنے دڑا مرچ ہے واہ اس آخنے ہلدی ہے ہلدی نہ تو ٹچ ہونا چاہیے نا ٹکور شکور ہونی ہے نا یہ ہے ٹھیک ہے نا پھر اس تو بعد آ گئی ہے لال مرچ ہے ٹھیک ہو گیا جی پھر اس تو بعد آ گیا نے نمک حسب ذائقہ ٹھیک ہے جی اس نے جڑا آخری ٹچ لاسا نا وہ ہلے نہیں دسنا نے میں آخری ٹچ اینڈ دے دسنا ٹھیک ہے نا آ جاؤ پھر ذرا ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ تیرا ٹکا ٹک ہوں تکو یہ ہوں ہوئی ہے کولو مولو کیا کلیجی تیار ہو سی جھوٹ نہیں بولنا صحیح سی دسو بنی کیسی کلیجی ہے تکو ہے جھوٹ نہیں بولنا اپنی ایمانداری نے دسو ہے کیمرہ مین تو ایویں اس لبنی نہیں ہے نا تو کہنا یار بڑھ جی کوئی نہیں مزے نہیں ہونے لگی اس لبنی چاہیے ظاہری گل ہے کیا بات ہے جی کیا بات ہے کولو مولو ہے تکو لو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے تیار رہی ہے نا یہ گل تساں کی دساں کیمرہ مین نہیں ہے جڑا تھوڑی دیر سے کیمرہ بند کرنا نے نا تے توے بھی ہاتھ مارنا نہیں کلیجی چانے واسطے گانے میں اگو چمچا کڑ مارنا پپر تال جاتا ہے پکسی تو پھر کھائی اج کلاساں سنا جیدی نہ دیہڑا نا اج جتنی دل کرنی کھا پیا اس لاساں آخری ٹچ لیمبو کھٹا میٹھا ہے نواز نے نواز ہے ہو گیا تو اس میں کھٹا ہو سی نا ذرا تھوڑا جا ذائقہ ہے بس یہ ہو گیا جی تو ہوں اس لو جی ماشاء اللہ تیار ہو گئی کلیجی تو ذرا ہوں اس سرو کریے ذرا کھائیے پیے ذرا لو جی کلیجی ہوگی نا تیار اللہ کرے حاج صاحب پسند آ جائے حاج صاحب ذرا بسم اللہ کرو نا جی انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن دیسی ماحول ماشاءاللہ بہت زبردست بڑی مہربانی جی حاج صاحب زبردست بڑی ذائقہ بہت مزہ آ رہا زبردست بس تھوڑی دعا چاہیے جی حاج صاحب ہے آپ جان بہرحال ہے مزے نہیں بنی بہت مزہ آ رہا وہ مزے دار ہیں جی کیوں جی بجان یہ نہ ہوئے تعریف ایویں کرنے پہ ہو اچھا مزے نہیں بنی ہے جی بہت زبردست بنی نے تے حاج صاحب نے بھی مہربانی تے میرے دوستاں بھراواں نے بھی اللہ تساں کی خوش رکھے تے میں تساں کی گل دساں نے لے جی واقعی بہت مزے نہیں بنی تے اس چیز میں ریسپی نہیں دسی نے اے پاؤ نہیں سٹیا ڈنگڑ وہ بن گئی تے تساں بھی ٹرائی کرو اتنی کلیجی 800 کتوں اچھا عیدی دے آلے دیہڑے لفسی ہوں جانے ہوئے لائک تے سبسکرائب یہ ماں کریو ماڑا حق ہویا تے پھر ٹھیک ہے نا تے ایک اور تساں کی گل دساں ذرا نیڑے آؤ نا اور آؤ پاکستان زندہ باد